मुशर्रफ का बना हुआ दायरा है। जब मुशर्रफ को कोई तकलीफ होता है तो ऑब्वियसली नैब से कोई रिएक्शन तो आना था। मुशर्रफ को तकलीफ हो तो नैब को एक्शन में तो आना था। बिलावल भुट्टो ने फिर तीर चला दिए। वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब में कहा कि नैब के नोटिस आना शुरू हो गए, लेकिन हम इससे नहीं डरते। नैब इलेक्टेड को बारादस्ती है तो सिलेक्टेड को क्यों नहीं। पीपल्स पार्टी की तीसरी नस्ल का पैगाम है, पिंडी हम फिर आ रहे हैं। बिलावल की जो दीवाने की भड़के हैं, आप उसको सुनते रहते हैं। मुझे नहीं पता कि मरियम बीबी नर्स की हैसियत से वहाँ जाना चाहती हैं या डॉक्टर की हैसियत से, क्योंकि डॉक्टरी तो उन्होंने अधूरी छोड़ दी थी। बिलावल नैब जाएं और अपनी मनी ट्रेल पेश करें। फिरदौस आशिक अवान का चेयरमैन पीपल्स पार्टी को मशवरा। कहा बिलावल के वालिद ने मुशर्रफ को रेड कारपेट पर रुखसत किया, वो अपने दौर में बेनजीर की कातिल क्यों ना ढूंढ सके। ये भी कहा कि मरियम नवाज की दरखास्त पर मंगल को काबीना जायजा लेगी। मरियम बीबी बताएं वो नर्स की हैसियत से जाना चाहती हैं या डॉक्टर की। मरियम नवाज ने नाम ECL से निकालने के लिए फिर अदालत का दर खटखटा लिया। लाहौर हाई कोर्ट में एक और दरखास्त दायर कर दी। 2 रुकनी बेंच पीर को केस की समाअत करेगा। काबीना की ज़ेली कमेटी की मरियम का नाम ECL से निकालने की मुखालफत। सिफारिशात वज़ीर आज़म को भिजवा दी। भुट्टो से नवाज तक सारे सियासतदान GHQ की पैदावार हैं। वज़ीर रेलवे शेख रशीद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा इमरान खान के आने तक पाक फौज काफी बदल गई, अब गेट नंबर 4 नहीं रहा। मुशर्रफ के खिलाफ फैसले का पैरा 66 जुडिशल मार्शल्ला के मुतरादिफ है। बिलावल ने प्ली बारगेन ना की तो मरियम की तरह आउट हो जाएंगे। मुशर्रफ के हवाले से फैसला आया तो हंगामा खड़ा हो गया। मौलाना फजल रहमान की तनकीद। कहा अगर जुल्फ़िकार भुट्टो, यूसुफ रजा गिलानी या नवाज शरीफ के खिलाफ आता है तो कहते हैं हम अदलिया के साथ खड़े हैं। मुशर्रफ को सजा खुसूसी अदालत ने सुनाई, किसी जमात या पंचायत में नहीं। भारत ने एक्शन किया तो रिएक्शन भी भरपूर मिलेगा। वज़ीर आज़म ने दुश्मन को खबरदार कर दिया। कहा जहारियत की सूरत में हमारे पास मुंह तोड़ जवाब के अलावा कोई ऑप्शन नहीं होगा। मोदी हुकूमत हिंदू राष्ट्र की तरह बढ़ रही है। मुतनाज़ा कानून के खिलाफ हक पसंद एहतजाज कर रहे हैं। कश्मीर में भारतीय फौज का मुहासरा जारी है। पाकिस्तान के लिए भी खतरात बढ़ रहे हैं। तारीफ वो जो दुश्मन भी करे, भारत भी ISPR का मोतरफ। भारतीय साइबर सिक्योरिटी चीफ ने अपनों को ही आईना दिखा दिया। भारतीय फोर्सेस को DG ISPR से सीखने का मशवरा दिया। कहा जंग के तौर तरीके बदल चुके हैं। पाकिस्तान का ISPR मौसर अंदाज में बयानियां दे रहा है। ये भी कहा कि भारतीय अफवाज के पब्लिसिटी विंग अपने अपने राग अलापते हैं, जबकि पाकिस्तान का एक मुसल्लह अफवाज का तर्जुमान हर फोर्स के इक़दाम की मुनज़्ज़म तर्जुमानी करता है। मुस्लिम मुखालिफ कानून के खिलाफ भारत में मोदी हटाओ मुहिम शुरू। पुलिस का मुजाहिरीन पर तशद्दुद, एहतजाजियों पर नजर रखने के लिए ड्रोन्स का इस्तेमाल होने लगा। मैंगलोर में कल तक कर्फ्यू नाफिज, बेशतर इलाकों में दफा 144 का मुसलसल निफाज। मकबूजा कश्मीर में 139 रोज से लॉकडाउन। कश्मीरियों ने तमाम पहरे तोड़ डाले। श्रीनगर, बांडीपुरा, पुलवामा समेत कई इलाकों में भारतीय जहारियत के खिलाफ मुजाहरा। वादी मोदी मुर्दाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठी। काबिज फौज की मुजाहिरीन पर फायरिंग, दर्जनों जख्मी हो गए। गुलजार अहमद चीफ जस्टिस पाकिस्तान बन गए, ओहदे का हलफ उठा लिया। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने हलफ लिया। ऐवान सदर में पुरवकार तकरीब। वज़ीर आज़म इमरान खान, काबीना अरकान, सीनियर जज साहिबान और अस्करी क़यादत की शिरकत। नए चीफ जस्टिस को मुबारकबाद। सदर की जानिब से इस्तकबालिये का एहतमाम। हुकूमत ने अभी तक जस्टिस वकार अहमद सेठ के खिलाफ रेफरेंस दायर नहीं किया। वजारत कानून ने वजाहत जारी कर दी। तर्जुमान वजारत कानून के मुताबिक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस कायम नहीं किया। अभी रिसर्च का अमल जारी है।
پی پی رہنما خورشید شاہ کی مشکلات میں اضافہ، نیب نے 1 ارب 23 کروڑ روپے سے زائد کا ریفرنس دائر کر دیا۔ ریفرنس میں خورشید شاہ کے ساتھ ان کی بیگمات بھی شامل، بیٹے، بھتیجا اور دوست بھی نامزد۔ خیرپور میں قتل رمشا وسان کے کیس میں اہم موڑ، اے ٹی سی نے دہشت گردی کی دفعات ختم کر دی، کیس سیشن کورٹ کو منتقل کر دیا گیا۔ اشتعال انگیز تقریر، عدالت کا ڈاکٹر عرفان کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم۔ پی آئی سی حملہ کیس میں 25 وکلاء کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور، 7 وکیل بری کر دیے۔ پولیس حکام کی غفلت کے تعین کے لیے آئی جی پنجاب ان ایکشن، انکوائری کمیٹی بنا دی۔ شہر قائد میں قاتل آزاد، 24 گھنٹوں میں ماں بیٹا سمیت 5 افراد قتل۔ جناح اسپتال کراچی میں رکشہ اور ٹیکسی ڈرائیور 2 لاشیں چھوڑ کر فرار ہو گئے، کئی گھنٹے گزر جانے کے باوجود لاشوں کی شناخت نہ ہو سکی۔ سندھ میں گیس بحران تھم نہ سکا، سی این جی کا گلا پھر گھونٹ دیا گیا۔ سندھ بھر کے سی این جی اسٹیشنز غیر معینہ مدت تک کے لیے بند، گھریلو صارفین کو بھی مشکلات، سوئی صدرن کو تاحال گیس پریشر میں کمی کا سامنا۔ بنوں میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، قبائلی عوام کا صبر جواب دے گیا۔ پاور ہاؤس نمبر 2 پر حملہ کر دیا، پتھراؤ اور توڑ پھوڑ مچا دی، گیٹ توڑ دیے، پولیس پہنچ گئی، مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے شیلنگ۔ خیبر پختونخوا میں پولیو وائرس کیسے پھیلا، بڑی وجہ سامنے آ گئی۔ محکمہ صحت کی دستاویزات کے مطابق رواں سال 11 لاکھ کے قریب والدین نے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے نہیں پلائے۔ رواں سال صوبے میں 79 پولیو کیسز رپورٹ ہوئے، تعداد میں اضافے کا خدشہ۔ کوالالمپور سمٹ میں پاکستان کو شرکت سے نہیں روکا، سعودی عرب نے ترک صدر کا دعویٰ مسترد کر دیا۔ سعودی سفارت خانے نے واضح کیا، پاکستان اور سعودی عرب میں برادرانہ اور باہمی احترام پر مبنی تعلقات ہیں۔ کرسمس میں 3 دن باقی، سینیٹری ورکرز کو تنخواہیں نہیں ملی۔ لاہور میں عملے کا احتجاج، کام چھوڑ دیا، شہر میں گندگی کے ڈھیر لگ گئے۔ اسلام آباد میں ڈی چوک پر احتجاج، 3 ماہ سے تنخواہ نہیں ملی، فاقے ہو رہے ہیں ملازمین کی دہائی۔ کرسمس قریب آتے ہی رنگینیاں بڑھنے لگی، گورنر ہاؤس لاہور میں مسیحی برادری کے لیے خصوصی تقریب کا انعقاد، خوشیوں میں رنگ بھرنے کے لیے لاہور کے چڑیا گھر میں کڈز فیسٹیول سج گیا۔ اداکارہ ثروت گیلانی کو اسلحہ چلانا مہنگا پڑ گیا، ثروت گیلانی نے فلم کی شوٹنگ کے دوران اسلحہ چلایا، ہوائی فائرنگ کی، ویڈیو سوشل میڈیا پر اپلوڈ کی تو تنقید کا نشانہ بن گئی، تنقید کے بعد اداکارہ نے ویڈیو ہٹا دی۔ پنجاب بھر میں دھند نے ڈیرے ڈال دیے، قومی شاہراہ پر حد نگاہ 50 میٹر سے بھی کم، موٹر وے پولیس کا شہریوں کو غیر ضروری سفر نہ کرنے اور فوگ لائٹس کے استعمال کا مشورہ، موٹر وے M3 لاہور سے شور کوٹ تک بند۔ بالائی علاقوں میں برفیلے موتیوں نے ہر شے کو سفید رنگ میں رنگ دیا، موسم انتہائی سرد اور دلکش ہو گیا، شہری بھی حسین نظاروں کے دیدار کے لیے بالائی علاقوں میں پہنچ گئے۔ السلام علیکم، آج 12 بجے کے ساتھ میں ہوں مونس رضا۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی، بلیٹن کا آغاز کریں گے دشمن بھارت کو پاک فوج کے بھرپور جواب سے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوج پھر آپے سے باہر ہوئی اور فائرنگ کی، جس پر پاکستان نے دشمن کو منہ توڑ جواب دیا اور دیوا سیکٹر میں بھارتی چوکیوں کو تباہ کر دیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے نوید اکبر سے۔ جی نوید اکبر، ایک مرتبہ پھر بھارت کی جانب سے سرحدوں کی خلاف ورزی کی گئی، فائرنگ کی گئی، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی مونس، بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ بھارت کی ایل او سی پر اشتعال انگیزیاں جاری ہے۔ اس حوالے سے ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک ٹویٹ بھی کیا ہے، ان کا کہنا تھا کہ پاک فوج نے بھارتی اشتعال انگیزیوں کا منہ توڑ جواب دیا ہے۔ پاک فوج کی طرف سے دیوا سیکٹر پر بھرپور جوابی کارروائی کی گئی، بھارت کو بھاری نقصان پہنچایا گیا ہے، بھارت کی جن پوسٹوں سے فائر آ رہا تھا ان کو تباہ کر دیا گیا ہے، بھارتی توپیں خاموش کرا دی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ بھارت کو بڑے پیمانے پر جانی نقصان ہوا ہے، بھارت کے فوجی جو ہے وہ مارے گئے،
जबकि दूसरी तरफ वादी नीलम और कैरन में फायरिंग के हवाले से भारत की तरफ से जो है वो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है भारतीय मीडिया के हवाले से, जबकि DGISPR का कहना था कि ऐसा कोई बात नहीं, कुछ नहीं हुआ, वादी नीलम और कैरन में फायरिंग का कोई बड़ा तबादला नहीं हुआ और भारत की जो रिपोर्ट है बिल्कुल गलत है। आपको बिल्कुल याद होगा कि भारतीय प्रोपेगेंडा जो है वो हमेशा से जारी रहता है और झूठ के कोई पाँव नहीं होते। भारत के झूठे प्रोपेगेंडे के गुब्बारे से एक बार फिर हवा निकल गई है। भारत ने जो झूठ की बुनियाद पर पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम घड़ी थी वो बिल्कुल जो है नाकाम हो गई है। भारत को समझ जाना चाहिए कि काट की हंडिया जो है वो ज्यादा सलामत नहीं रहती। आज ही भारत के नेशनल साइबर सिक्योरिटी के जो कोऑर्डिनेटर है राजेश पन्नत, उन्होंने भी ये तस्लीम किया था कि पाकिस्तान का जो बयानिया है उसकी बालादस्ती तस्लीम की थी। बयानिया सच्चाई पर मबनी हो तो यकीनन कायम रहता है, झूठ हो तो बालाकोट हमले की तरह मुंह खानी पड़ती है। 2016 में भारत, आपको याद होगा 2016 में भारत ने सर्जिकल स्ट्राइक का दावा किया था, जो झूठ निकला। उसके बाद भारत ने बालाकोट हमले का दावा किया, वो भी झूठा निकला। इसी तरह भारत की तरफ से पाक में एक F-16 तैयारा मार गिराने की झूठा दावा भी किया गया, जिसको बाद में जो इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स है उन्होंने भी झूठा करार दिया था और कहा था कि पाकिस्तान के F-16 तैयारे जो है